190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बानी पीटीआई को 14 साल कैद, 10 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी गई। बुशरा बीबी को 7 साल कैद, 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा। जुर्माना अदा न करने पर बानी पीटीआई को मजीद 6 माह, बुशरा बीबी को मजीद 3 माह कैद काटना होगी। एहतसाब अदालत का अलकादे यूनिवर्सिटी को सरकारी तहवील में लेने का हुक्म। जज नासिर जावेद राना ने अडियाला जेल में फैसला सुनाया। बुशरा बीबी को कमरे अदालत से गिरफ्तार कर लिया गया। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला 18 दिसंबर को महफूज किया गया था। अदालत ने 3 बार तारीख दी मगर फैसला नहीं सुनाया गया था। आज एक सियाह दिन है। उस शख्स को इसलिए टारगेट किया गया, उसने नमल यूनिवर्सिटी बनाई। ये 547 हुकूमत को बुरी लगती है। क्यों? क्योंकि इन लोगों ने करप्शन की है। सवाल तो पूछना चाहिए हसन नवाज से, भाई तुमने ये पैसा बाहर किस तरह लेके गए? पीटीआई का 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस के फैसले को चैलेंज करने का ऐलान। उमर अयूब कहते हैं पाकिस्तान की अदालती तारीख में आज एक स्याह दिन है। फैसला सिर्फ बानी पीटीआई को टारगेट करने के लिए है। शिबली फराज ने कहा मुल्क में कानून और आइन की बालादस्ती नहीं है, चोर आजाद और मासूम लोग कैद हैं। बानी पीटीआई के खिलाफ तमाम केसेस सियासी हैं। हम कानून और आइन के हुक्मरानी चाहते हैं। वकील फैसल चौधरी ने कहा 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में एक भी सबूत नहीं था। नैब बालाकार बन चुका, तहकीकात फ्रॉड है। फैसले के खिलाफ हर फोरम पर जाएंगे, दुनिया भर में मुज़म्मती करारदाद पेश करेंगे। ये एक क्रिमिनल केस है जिसकी तहकीकात हुई। अदालत ने 1 साल से जायद अरसे तक केस सुना। हर चीज को सियासत से जोड़ना मुनासिब नहीं। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ कहते हैं ये जानते हुए रकम हुकूमत पाकिस्तान को नहीं मिलेगी, फिर भी काबीना से मंजूरी ली गई। वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा ये ओपन एंड शट केस था, आज इंसाफ का बोलबाला हुआ। ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मेगा करप्शन स्कैंडल है। इनके हाथ करप्शन में रंगे हुए थे। फैसले का असर मुज़ाकरात पर नहीं पड़ना चाहिए। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी बोले इस केस में इनका बचना मुश्किल था। पीटीआई वालों को भी मालूम था क्या फैसला आना है। गुज़श्ता रोज भी कहा था बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को सजाएं होंगी। इस मामले में मजहबी कार्ड खेलने की शर्मनाक कोशिश की गई। सेनेटर फैसल वाडा कहते हैं आला अदलिया में भी जाकर ये फैसला खत्म नहीं होगा। हुकूमत और पीटीआई वाले दोनों चाहते हैं बानी पीटीआई जेल के अंदर रहें। आज से मुज़ाकरात रुक जाएंगे। ये ड्रामा और मजाक है। 20 जनवरी से उम्मीद लगाने पर इन्हें मायूसी होगी। बहुत बड़े अरसे से जी कि इस पर कितने अखराजात आए हैं और कितना हम उसमें पेशरफ्त कर चुके हैं। कौमी असम्बली और सेनेट में पीटीआई अरकान का एहतजाज, बानी पीटीआई की रिहाई के नारे। कौमी असम्बली में पीटीआई अरकान ने एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। पीपल्स पार्टी के रुकन शाजिया मरी ने कहा ऐवान में बानी पीटीआई का रोना रोया जा रहा है, मुल्क के मसाइल पर बात नहीं की जा रही। स्पीकर ने कहा पीटीआई अरकान संजीदा रवैया इख्तियार नहीं करते। इजलास पीर तक मुलतवी। सेनेट इजलास में पीर की शाम 4 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। मीटिंग का ये हवाला दे रहे हैं वो खैबर पख्तूनख्वा की सिक्योरिटी उसके हवाले से एक बुलाई गई मीटिंग है। मैं फुल अथॉरिटी की बुनियाद पे कह रहा हूँ कि उस मीटिंग में बैरिस्टर अली गौहर साहब ने, गंडापुर साहब ने कोशिश की है कि अपने सियासी बातें या सियासी मुतालबात पेश कर दिए जाएं और उन पे गुफ्तगू हो, लेकिन उन्हें वाजे कर दिया गया है जी कि ये सिक्योरिटी के हवाले से मीटिंग है, इसका किसी सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। बैरिस्टर गौहर ने तासुर दिया फ्रंट या बैक डोर पर बातचीत हो रही है। बैरिस्टर गौहर वाजे करें किस डोर की तरफ जाना चाहते हैं। हम सिर्फ उस कमेटी से बात करेंगे जो उमर अयूब की क़यादत में कायम हुई है। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं पीटीआई के चार्टर ऑफ डिमांड की जुबान सख्त है। हमने कोई मुतालबा मुस्तरद नहीं किया, जायजे के लिए कमेटी बना दी है। एजाजुल हक का कहना है दोनों जानिब कुछ अनासिर मुज़ाकरात नहीं चाहते। जुडिशल कमीशन बनाने के लिए सुप्रीम कोर्ट को सिर्फ दरख्वास्त की जा सकती है।
حکومت اور اپوزیشن یہ طے نہیں کر سکتی کہ مخصوص جج کو کمیشن میں لایا جائے۔ نو مئی کا جرم تو ہوا ہے، عدالتی فیصلے میں کلین چٹ نہیں دی گئی۔ سوال یہ ہے کہ ٹرائل کہاں ہوگا؟ 21ویں ترمیم میں کہا گیا سیاسی جماعتوں کے کیسز آرمی کورٹ میں نہیں چلیں گے۔ جسٹس جمال مندوخیل کے ریمارکس۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا سیاسی سرگرمی کی ایک حد ہوتی ہے، ریاستی املاک پر حملہ سیاسی سرگرمی نہیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی بولے پولیس اہلکاروں کی وردی پھاڑنا جرم ہے، یہاں کور کمانڈر لاہور کا گھر جلا دیا گیا، عسکری کیمپ آفیسز پر حملے ہوئے۔ جسٹس جمال نے کہا پارلیمنٹ پر حملہ ہوا تو ملٹری ٹرائل کیوں نہیں ہوا؟ پارلیمنٹ سب سے سپریم ہے، کیا پارلیمنٹ خود پر حملہ توہین نہیں سمجھتی؟ جسٹس حسن نے کہا سپریم کورٹ پر بھی حملہ ہوا، وہ بھی سنگین تھا، سپریم کورٹ کو بھی شامل کریں، سماعت پیر تک ملتوی۔ ملٹری کورٹ سے سزا پانے والے خیبر پختونخوا کے 27 مجرموں نے کورٹ آف اپیل میں اپیلیں دائر کر دی۔ قاضی انور ایڈوکیٹ اور بیرسٹر سرور مظفر نے موقف اپنایا۔ ملزمان کو پوری صفائی کا موقع نہیں دیا گیا، نہ ٹرائل کے قانونی تقاضے پورے کیے۔ اپیل کنندگان کو ٹرائل کے دوران بنیادی حقوق سے محروم رکھا گیا۔ ملٹری کورٹ میں سویلین کا ٹرائل چلانا غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، ملزمان کو الزامات سے بری کیا جائے۔ اسپارکو کا تیار کردہ پہلا الیکٹرو آپٹیکل سیٹلائٹ خلا میں روانہ کر دیا گیا۔ چینی میڈیا کا کہنا ہے سیٹلائٹ کو چین کے لانچنگ سینٹر سے خلا میں بھیجا گیا۔ الیکٹرو آپٹیکل سیٹلائٹ پاکستان میں مقامی طور پر تیار کیا گیا، جسے وسیع مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ سندھ کے وزیر ٹرانسپورٹ نے ریڈ لائن BRT میں تاخیر کی ذمہ داری نگراں حکومت پر ڈال دی۔ شرجیل میمن نے کہا 9 مہینے کام بند پڑا رہا، اس وقت وزیر اعلیٰ کو نظر نہیں آیا کہ یونیورسٹی روڈ کھدا ہوا ہے، اب کار شو روم والے کہہ رہے ہیں پل بناؤ۔ انہوں نے ایشیائی ترقیاتی بینک کے پورٹل پر شکایت کر دی ہے، کہا 2.5 ارب کا پل صرف کار شو روم والوں کے لیے بنائے۔ ریڈ لائن 2026 میں مکمل ہوگی، لیکن تاخیر ہوئی تو وجہ حکومت نہیں ہوگی۔ فتنہ الخوارج کا انتہائی مطلوب ملزم خان عرف عبداللہ محسود کراچی سے گرفتار، اسلحہ اور بارودی مواد برآمد۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزم کو اتحاد ٹاؤن سے پکڑا گیا، تعلق فتنہ الخوارج مفتی نور ولی عرف ابو عاصم گروپ سے ہے۔ ملزم کو مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ وفاقی کابینہ نے اداروں کی رائٹ سائزنگ کے دوسرے مرحلے کی منظوری دے دی۔ کسی بھی ادارے کو 3 سال سے زیادہ سروس فراہم کرنے سے روک دیا۔ اداروں کی اپ گریڈیشن، انضمام کی متعدد ترمیم اور مختلف اداروں کے تھرڈ پارٹی آڈٹ کی بھی منظوری۔ آڈٹ کے لیے اچھی شہرت کے حامل کنسلٹنٹس کی خدمت حاصل کی جائیں گی۔ پاکستانی معیشت کے لیے ایک اور اچھی خبر، جولائی تا دسمبر کرنٹ اکاؤنٹ 1 ارب 21 کروڑ ڈالر سے پلس رہا۔ گزشتہ مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں کرنٹ اکاؤنٹ 1 ارب 39 کروڑ 70 لاکھ ڈالر خسارہ تھا۔ مسلسل 5ویں ماہ دسمبر 2024 میں بھی کرنٹ اکاؤنٹ 58 کروڑ 20 لاکھ ڈالر سرپلس رہا۔ نومبر 2024 میں کرنٹ اکاؤنٹ 68 کروڑ 40 لاکھ ڈالر سرپلس تھا۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر، مری اور گلیات میں آسمان سے گرتے برف کے گالوں نے موسم حسین بنا دیا۔ گلگت بلتستان اور بلوچستان میں شدید ٹھنڈ، اسکردو میں درجہ حرارت -9، زیارت -7، استور -6، کوئٹہ اور گلگت میں -5 ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں سرد ہوائیں چلنے سے ٹھنڈ کی شدت بڑھ گئی۔ لاہور سمیت پنجاب کے میدانی علاقوں میں سردی کے ساتھ دھند نے بسیرا کر لیا۔ حد نگاہ میں کمی کے باعث موٹر وے کو مختلف مقامات سے بند کیا گیا۔ اور پاک ویسٹ انڈیز پہلا ٹیسٹ کچھ دیر بعد شروع ہوگا۔ پہلے سیشن کا کھیل خراب موسم کی نظر ہو گیا۔ قومی ٹیم میں 3 اسپیشلسٹ اسپنر شامل۔ نوجوان بیٹر محمد ہریرہ ٹیسٹ ڈیبیو کریں گے۔
ٹیم میں واحد فاسٹ بولر خرم شہزاد کو شامل کیا گیا. سیریز کے مقابلے اے اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں.